खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के साथ आज का एक वाक़या मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी, जो कि मेरे साथ कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ, लेकिन अक्सर ये देखने में आया है। जो कि मैंने अपनी प्रोफ़ेशनल लाइफ़ में, अपनी एकेडमिक लाइफ़ में और अपनी पर्सनल लाइफ़ में मैंने देखा है कि लोग बहुत सारी चीज़ों को, ख़ास तौर पर वो चीज़ें जो कि आपकी अखलाकियात से जिनका ताल्लुक होता है या एथिक्स का जिसका आपके साथ ताल्लुक होता है, जो कि आपके कैरेक्टर के ऊपर उसकी अक्कासी कर रहा होता है। और ये वाक़या आज मैं जो बात करने जा रही हूँ, इस वाक़या की बुनियाद पर वो है एथिक्स, आपकी पर्सनल, प्रोफ़ेशनल एंड पर्सनल कॉन्डक्ट के ऊपर, ठीक है? और मुझे ये लगता है कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग फॉर ग्रांटेड ले जाते हैं और कुछ हमारे ऐसे रवैयाजात हैं जो कि बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइज़ हम लोग कर गए हैं। और उसमें हमें इस चीज़ का भी मैंने देखने में आया है कि लोग इस चीज़ का भी ख़्याल नहीं करते कि क्या ये सही है या ये गलत है, बल्कि वो चीज़ें इस तरह नॉर्मलाइज़ हो चुकी हैं कि बंदा भूल जाता है कि ये चीज़ गलत है। वो उसको आइडेंटिफ़ाई ही नहीं कर पाता कि ये चीज़ भी गलत है, ठीक है? जहाँ तक बात आती है फेयरनेस की, या जहाँ पर हम इतना अगर हम अदल की बात कर रहे होते हैं, तो छोटी-छोटी एग्ज़ाम्पल्स होती हैं जो कि बड़ी चीज़ों की तरफ उसकी शक्ल निकलती है। अभी मेरे साथ एक इंटरैक्शन हुआ, अक्सर मेरे साथ मेरे पुराने आर्टिकल्स वग़ैरह क्योंकि मैं एक ज़माने में बहुत रेगुलरली लिखती होती थी और कुछ मैंने रिसर्च वग़ैरह की थी और मेरा रेगुलर कॉलम्स भी आते रहे थे। तो मुख्तलिफ़ पहलू के ऊपर बहुत सारे रिसर्चर्स और कुछ यंग जर्नलिस्ट्स मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं, मुझसे पूछते हैं कि हम आपका आर्टिकल जो है साइट करना चाह रहे हैं या कोई क्लैरिटी लेना चाह रहे होते हैं कि ये आपका आइडिया के पीछे क्या मकसद था, या आप वो सोर्सेज के बारे में पूछना चाह रहे होते हैं कि आपने किन किन रेफरेंसेस को यूज़ किया था, तो वो क्या है बेसिकली। तो उस सिलसिले में तो मैं हेल्प आउट वगैरह करती रही हूँ, लेकिन कभी कभार ऐसे भी लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया है जो कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं और मैं बड़ी अनॉय होती हूँ कि वो मुझे बिल्कुल एक दे देते हैं कि जी ये हमारा असाइनमेंट है, इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स क्या हैं, इसमें ये वेरिएबल्स क्या हैं, आप हमारा क्या असाइनमेंट करते हैं। मुझे हँसी आती है कि भई देखें, अगर तो मेरे पास टाइम होता मैं आप लोगों को ज़रूर हेल्प या गाइडेंस दे देती, लेकिन आई एम नॉट अ प्रोफ़ेसर, आई एम नॉट कट आउट टू टीच यू ऑन दिस थिंग, क्योंकि मेरा प्रोफ़ेशन रिसर्च साइड पर ज़रूर है, कम्युनिकेशन साइड पर ज़रूर है, लेकिन मैंने कभी उसको टीचिंग के तौर पर मैंने नहीं किया, ठीक है? तो उसके लिए एक प्रोफ़ेशनल एक इंस्ट्रक्टर जो कि इस चीज़ में स्पेशलाइज़ करता है कि उसने यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को किस तरीके से क्या बताना है, क्या पढ़ाना है। तो मैंने ऐसे लोगों को मैं हमेशा यही सजेस्ट करती हूँ कि टॉक टू योर इंस्ट्रक्टर्स, और जो वो चाह रहे हैं और वो आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आप उसके ऊपर कंसंट्रेट करें, क्योंकि वो ही आपको बेहतर तरीके से समझा सकते हैं कि वो क्या सीक आउट कर रहे हैं। लेकिन ये चीज़ फिर बाद में कभी-कभार, अब आज मेरे साथ जिस स्टूडेंट ने मेरे साथ जो इंटरैक्ट किया, उसको मैंने बहुत पोलाइटली मैंने रिफ्यूज़ कर दिया कि जी मैं आपको इस चीज़ में आपकी हेल्प आउट नहीं कर सकती, क्योंकि आपने खुद हार्ड वर्क करना है और अपनी कैपेबिलिटीज़ पर आप यकीन रखें, और जो क्लैरिटी आपको चाहिए वो आपके इंस्ट्रक्टर आपको दे सकते हैं। अच्छा, लेकिन फिर अब उन्होंने मुझे दोबारा ईमेल की, उन्होंने कहा कि आई एम वेरी सॉरी आपका टाइम लगा, लेकिन आप फिर ऐसा करें कि मुझे किसी फ्रीलांस का मुझे रेफरेंस दे दें, फ्रीलांस राइटर्स। मैं समझ गई ये घोस्ट राइटर्स की बात कर रही हैं। तो मुझे बहुत ताज्जुब हुआ, मुझे बहुत अजीब लगा, मुझे बहुत गुस्सा भी आया और इनफैक्ट मैंने बहुत रिएक्ट भी किया उस चीज़ पर। लेकिन मेरा रिएक्शन जो आया है थोड़ा-सा उसको एग्रेसिव ज़रूर लगा होगा, लेकिन जब ये बात एथिक्स की आती है, उसको शायद इस चीज़ की समझ ही नहीं आई कि मैं क्यों गुस्से में आई, ठीक है? मुझे ये मालूम है कि हमारे यहाँ बहुत अच्छे-अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत काबिल स्टूडेंट्स होते हैं,
لیکن وہ اپنے ریسورسز کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ نہیں کمپیٹ کر پاتے باقی بچوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اور کچھ ایسے پریویلیجڈ بچے ہوتے ہیں جن کی اتنی شاید کیپیبلٹی یا انڈرسٹینڈنگ آف تھنگس نہیں ہوتی، لیکن صرف وہ ایک ریس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور وہ ان کی اتنی شاید آگے جا کے پروفیشنل لائف میں بھی جانے کی اتنی ضرورت نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ پھر بھی وہ جاتے ہیں، تو ان کے پیچھے یہ بچے پھر رہ جاتے ہیں. So, this to me is highly unfair to those students who are underprivileged. اور یہ ان کے ساتھ بہت بڑی ایک زیادتی ہے کہ آپ ان کی سیٹ پر بیٹھے ہیں جو جس سیٹ پر کوئی اور ڈیزرو کرتا تھا، ٹھیک ہے؟ اور آپ انفیئر مینس لے رہے ہیں. آپ نے خود اگر ہارڈ ورک نہیں کرنی اور آپ نے اتنی ایفرٹ بھی نہیں کرنی کہ آپ اپنی انسٹرکٹر کی بات سنیں، اور آپ نے اتنے پیسے بھی ہیں آپ کے پاس کہ آپ فری لانس رائٹر سے آپ اپنا سارا کا سارا اسائنمنٹ کرا لیں، تو میرے خیال میں یہ تو بہت بڑی ایک زیادتی ہے. اور میرے خیال میں کہ اگر آپ لوگ بھی اگر میری طرح اس چیز سے آپ لوگ بھی اگر ایکسپیرینس کیا کہ لوگ آپ سے کانٹیکٹ کریں کہ جی آپ ہمارا اسائنمنٹ کرتے ہیں ہم آپ کو پے کریں گے، تو یو شوڈ ریفیوز، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ اس اسٹوڈنٹ کے ساتھ بھی زیادتی ہے کہ آپ ان کو یہ کلچر دے رہے ہیں جس میں انفیئرنیس کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز گوسٹ رائٹنگ مت کیجیے. ہم پلیجرزم کو تو بہت ایزیلی ہم کنڈیم کر لیتے ہیں، لیکن ہم نے گوسٹ رائٹنگ کو، یا جو فری لانس رائٹرز ہیں، ہم نے اس چیز کو بھی ہمیں کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے. آپ کیوں ایک غلط چیز پر بچوں کو آپ انکریج کر رہے ہیں؟ اور وہ اتنی اب یہ چیز میں سے، کیونکہ یہ بھی ہم نے دیکھنے میں آیا ہے کہ یہ چیز اتنی نارملائز ہو چکی ہے ہمارے ایکیڈیمک سین میں یہاں پاکستان میں بھی. یہ باہر بھی مسئلہ ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ یہ صرف پاکستان کا مسئلہ ہے، لیکن یہاں تو اس چیز کو تو غلط سمجھا ہی نہیں جا رہا، ٹھیک ہے؟ تو خدا را آپ لوگ اس چیز کے بارے میں سوچیں. آپ کی اپنی انٹیگریٹی کا سوال ہے، آپ نے آگے بھی پروفیشنل لائف میں جانا ہے، یہ آپ کی اپنی پرسنالٹی کی عکاسی کرتا ہے. جو آپ ہیں وہی آپ کا پرفارمنس بھی آپ کی نظر آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر آپ پیسے دے کر دوسروں کو وہ کریں گے تو ایک تو یہ آپ اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں، اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں. اور یہی ایک وجہ ہے کہ ہمارے جو قابل اسٹوڈنٹس ہیں وہ سامنے نہیں آ سکتے، کیونکہ جو ہمارے جو اسٹوڈنٹس جو کہ ایفرٹ نہیں کرنا چاہ رہے اور وہ ایزی گوئنگ ہوئے ہوئے ہیں اور وہ پیسے دے کر کرنے کے لیے ریڈی ہیں، تو یہ کس قسم کا کمپٹیشن آپ لوگ یہاں پر کریٹ کر رہے ہیں؟ کیا آپ یہاں پر برین جس کی ہمیں ضرورت ہے، کہ آپ لوگ واقعی میں اوریجنل آئیڈیاز اور اوریجنل برین کو لے کر بھی آ رہے ہیں یا نہیں؟ تو میری بس سب سے اسٹوڈنٹ سے بھی یہی گزارش ہے کہ اس پریکٹس کو ختم کریں. یو نیڈ ٹو کنڈیم دس. میری ٹیچرس اور انسٹرکٹرس سے بھی یہی گزارش ہے کہ خدا کے لیے اس پریکٹس کو کنڈیم کریں، لوگوں کو اس کی طرف نہ آنے دیں. اور میری ان رائٹرز سے بھی ضرورت ہے جو کہ مجھے پتہ ہے کہ آج کل بہت مشکل ہے اور پیسے کے بغیر یو آر ناٹ ایبل ٹو سروائیو، لیکن یہ چیز غلط ہے. ایسی اسائنمنٹس مت لیں، ٹھیک ہے؟ بس میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، آپ لوگ اپنی انٹیگریٹی کو برقرار رکھیں. کوئی بات نہیں اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کسی سبجیکٹ میں فیل بھی ہو جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن کم از کم آپ نے خود سے تو کچھ محنت کی نا، بجائے اس کے کہ آپ دوسروں کے بلبوتے یا دوسروں کی آپ سیٹ پر آ کر آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں. تو وہ زیادہ شرمناک بات ہے. تھینک یو سو مچ.